आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बहुत ही खूबसूरत अमल है। ये इसमें आज़म भी है, आसमान का सबसे बड़ा इसमें आज़म है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसको पढ़ लेते हैं सिर्फ और सिर्फ 3 मरतबा, तो अल्लाह करीम किस तरह से आपकी मदद फरमाते हैं फरिश्तों के जरिया से, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। इसकी मुकम्मल रिवायत है जो कि एक वाक़या के तौर पर जिक्र की गई है। इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत अमल है, बहुत ही प्यारा अमल है। अगर आप इस तरह से करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला फौरी तौर पर आसमान के फरिश्तों के जरिया से अल्लाह करीम आपकी मदद फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको आपके मसाइब से, आपकी परेशानियों से निजात अता फरमाएंगे। बेशक अल्लाह करीम ही हैं जो हमारी दुआओं को कबूल करते हैं, हमें मसाइब और परेशानी से निकालते हैं। लेकिन हमें चाहिए कि हम वो तरीक़ाकार इख्तियार करें जो अल्लाह करीम ने हमें बतलाए हैं, जायज़ तरीक़ाकार। हम हराम के ज़रिया से हलाल तक नहीं पहुंच सकते हैं, हलाल के ज़रिया से हराम तक पहुंचना भी जायज़ नहीं है। यानी जो भी हमारा तरीक़ाकार हो वो अल्लाह के बताए हुए तरीक़ों पर होगा तो इंशाल्लाह हमें कभी भी नाकामी का मुंह नहीं देखना पड़ेगा। बहुत से लोग हैं जो कि अमल करते हैं लेकिन नाजायज़ तरीक़ों से अपनी मोहब्बत को हासिल करने की कोशिश करते हैं, नाजायज़ तरीक़ों से अपने कारोबार को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। मतलब ऐसे तरीके जो अल्लाह करीम ने नाजायज़ करार दिए हैं। तो इंशाल्लाह वीडियो को मुकम्मल तौर पर जिक्र करूंगी। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का अमल जो है अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी का जो अमल है जिनकी कुनियत अबू मुअल्लक थी और वो ताजिर थे और अपने और दूसरों के माल की तिजारत किया करते थे और बहुत ज्यादा इबादत गुजार थे, परहेजगार थे। एक मर्तबा वो सफर पर गए। इन्हें रास्ते में एक हथियारों से मुसल्ला डाकू मिला। इसने कहा अपना सामान यहाँ रख दो, मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। इस सहाबी ने कहा तुम्हें माल लेना है वो ले लो। डाकू ने कहा नहीं, मैं तुम्हारा खून बहाना चाहता हूँ। उस सहाबी ने कहा मुझे जरा मोहलत दो, मैं नमाज पढ़ लूं। इसने कहा जितनी मर्जी पढ़ो। चुनाचे इन्होंने वुजू करके नमाज पढ़ी और फिर उसके बाद ये दुआ मांगी। अब नमाज उन्होंने कौन सी पढ़ी? उन्होंने नमाज सलातुल हाजत पढ़ी, अल्लाह ताला से मदद के लिए पढ़ी। और मैं हमेशा अपनी वीडियोस में आपसे जिक्र करती हूँ जब भी आपको कोई काम हो, कोई मसला हो, फौरन से मुसल्ला बिछाएं और अल्लाह करीम से मांगे सलातुल हाजत के जरिया से। अल्लाह ताला को बड़ा ही पसंद है वो बंदा, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमा रहे हैं वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, कि मुझसे नमाज के जरिया से मदद मांगो। उस अव्वल तो उस मुसीबत पर सब्र कर लो और नमाज के जरिया से मदद मांगो। और इन सहाबी ने भी वही किया, वुजू करके नमाज पढ़ी, फिर उसके बाद ये दुआ मांगी। नमाज पढ़कर फिर अल्लाह से मांगे जो मांगना है। उन्होंने फरमाया या वदूदू या ज़िल मजीदी या फ़आलुन लिमा युरीदु अस्अलुका बिइज़्ज़तिका अल्लती ला तुरामु व मुल्किका अल्लज़ी ला युज़ामु व बिनूरिका अल्लज़ी मला अरकान अर्शिका अन तकफ़ियनी शर्र हाज़ल लिस्सी या मुगीसु अगिस्नी। ये उन्होंने दुआ मांगी और इसके बाद अल्लाह ताला से दुआ की। तो अचानक जब उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला मुझे निजात दें, मुझे मेरी हिफाजत फरमाएं, तो अचानक कहते कि एक घोड़े पर सवार एक घोड़सवार नमोदार हुआ जिसके हाथ में एक नेजा था, जिसे उठाकर वो अपने घोड़ों के कानों के दरमियान बुलंद किए हुए था। इसने डाकू को नेजा मारा और कत्ल कर दिया। फिर वो ताजिर इसकी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाने लगे तुम कौन हो? अल्लाह ने तुम्हारे जरिया से मेरी मदद की है। इन्होंने कहा मैं चौथे आसमान का फरिश्ता हूँ। जब आपने पहली मर्तबा दुआ की तो मैंने आसमान के दरवाजे की खड़खड़ाहट सुनी। जब आपने दोबारा दुआ की मैंने आसमान वालों की चीखों पुकार सुनी। जब आपने तीसरी मर्तबा दुआ की तो मैंने कहा ये एक मुसीबत ज़दा की दुआ है। मैं अल्लाह ताला की बारगाह में मैंने अर्ज किया कि इस डाकू को कत्ल करने का जिम्मा मेरा लगा दें। फिर इस फरिश्ते ने कहा आपको खुशखबरी हो कि जो आदमी भी वुजू करे
اور 4 رکعت نفل نماز پڑھے، پھر اس کے بعد یہ دعا مانگے تو اس کی دعا ضرور قبول ہوگی، چاہے وہ مصیبت زدہ ہو یا نہ ہو۔ یہ وہ دعا ہے جو آپ سے ذکر کی ہے، یا ودود یا ذی العرش المجید یا فعال لما یرید، یہ وہ دعا ہے۔ اینڈ تک آپ نے یا مغیث اغثنی تک آپ نے اس طرح سے 3 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے 4 رکعت نفل پڑھنے کے بعد۔ نوافل میں آپ جو بھی پڑھنا چاہیں، جس طرح سے سورۃ الفاتحہ کے بعد جو بھی سورہ ملانا چاہیں ملانے کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی مدد فرمائیں گے۔ یہ ویڈیو اس سے ریلیٹڈ ایسی ایک ویڈیو میں پہلے ذکر کر چکی ہوں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان کے فرشتوں کے ذریعے اللہ مدد فرماتے ہیں۔ تو ایک بھائی نے نیچے کمنٹ کیا ہوا تھا کہ اس میں تو پہلے آسمان کا فرشتہ بھی نہیں آیا، آپ تو 7ویں آسمان کی بات کر رہی ہیں۔ تو اس قسم کے الفاظوں سے گریز کیا کریں، اللہ کی ذات جو ہے وہ کچھ بھی کرنے پر قادر ہے، اور عطا اسی کو کرتے ہیں جو یقین رکھتا ہے۔ اگر آپ کے پیالہ جو یقین کا پیالہ ہے اس میں شک، تردد اور اس قسم کے اس میں سوراخ ہیں، جب یقین کا پیالہ بھرے گا نہیں تو آپ کو عطا بھی نہیں ہوگا۔ تو یقین کے پیالے کو بھر کر رکھیں، اللہ کی ذات سے جڑ کر رہیے، اللہ سے اسی طرح سے مانگیے کہ میرا اللہ مجھے خود سن رہا ہے، پھر آپ کی مدد ہوگی، اسی طرح سے جیسے ان صحابی کی ہوئی ہے۔ اور یہ آپ ہر قسم کے جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، ہر قسم کی آپ خواہش کے لیے کر سکتے ہیں۔ اور ان لوگوں سے جو محبت کے حوالے سے، نامحرم لوگوں کے حوالے سے مجھ سے سوال و جواب کرتے ہیں، تو میں ان سے کہنا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ سے اس ذریعہ سے نہیں کہ آپ ان سے نامحرم لوگوں سے جو وہ رابطے میں بھی ہیں اور آپ ان سے نکاح کے خواہش مند ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ حلال ہے، تو اللہ تعالیٰ کی قسم کہ آپ اپنے والدین کے خلاف جا رہے ہیں۔ یہ وہی قیامت کی نشانیاں ہیں جب عورتیں خود کہیں گی کہ ہمیں فلاں سے شادی کرنی ہے، فلاں سے نکاح کرنا ہے، تب لوگ تعجب کرتے تھے کہ یہ کس طرح سے ممکن ہوگا، جبکہ عورتیں اور مرد تو مخلوط نہیں ہیں، ایک دوسرے سے نہ ملتے ہیں نا، تو کس طرح سے ہوگا؟ تو یہ اب ممکن ہو گیا، قیامت کی نشانیاں ظاہر ہو گئی ہیں۔ ہمیں توبہ اور استغفار کرنا چاہیے، جو بھی اعمال کرنے چاہیے اللہ کی حدود میں رہتے ہوئے، اللہ کی حدود کا خیال کرتے ہوئے ہمیں ان پر چلنا چاہیے۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں گے۔ ناجائز طریقوں کے حوالے سے جس طرح سے میں آپ سے ذکر کر رہی تھی، تو یہ جو اعمال آپ سے ذکر کیے جاتے ہیں ان کا تعلق قرآن کریم سے ہوتا ہے، حدیث مبارکہ سے ہوتا ہے، بعض روایات سے ہوتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے گئے طریقہ کار سے ہوتا ہے۔ لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں، مجھے میسنجر پر بہت سے میسیجز موصول ہوتے ہیں محبت کے حوالے سے، تو میں آپ سے ایک ذکر کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حلال کیا ہی نہیں ہے، نامحرم ہمارے لیے اسی طرح سے ہے جس طرح سے آپ کہتے ہیں جی ہم تو حلال کرنے کے لیے، نکاح کرنے کے لیے ہم تو جو ہے وہ عمل کر رہے ہیں۔ تو میں آپ سے یہ ذکر کر دوں کہ یہ اسی طرح سے ہے جیسے ایک بکری کا بچہ جو ہے، یا ایک بکری جو ہے وہ مری ہوئی ہے، تو جس طرح سے وہ مری ہوئی بکری آپ پر حرام ہے، مردار آپ پر حرام ہے، اسی طرح سے یہ نکاح جو آج کل ہمارے ٹرینڈ بن گئے، ہمارے محبت کی شادیاں اور آپس میں رابطے اور یہ سب کچھ، تو اس سے گریز کریں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ نے نکاح کو حلال کیا ہے لیکن حرام طریقے سے حلال نہیں کیا، تو بچنے کی کوشش کریں۔ اس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو مول مت لیں۔ یہ ایسے ہی سیلاب نہیں آ رہے، یہ ایسے ہی عذاب نہیں آ رہے، یہ ہم نے اللہ کی حدود کو توڑ دیا ہے، ہم نے وہ حدود کراس کر دی ہیں جس کو اللہ کریم نے ہمیں منع فرمایا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کا خوف کیجئے، توبہ اور استغفار کی کثرت کیجئے۔ آپ کا جو بھی نام ہے آپ کمنٹ میں ضرور لکھ دیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ہماری ٹیم پڑھتی ہے، آپ کو جب آپ کا نام پڑھا جائے گا تو آپ کے لیے دعا بھی ضرور کی جائے گی، تو اپنا نام کمنٹ میں ضرور مینشن کر دیا کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔